रात का वक्त था, चारों तरफ सन्नाटा। ब्राजील के घने जंगल में एक छोटा सा टेंट लगा हुआ था। लियाना और फिलिपी उस टेंट के अंदर शायद अपनी जिंदगी के बेहतरीन सपने देख रहे होंगे। उन्हें लग रहा था कि वो महफूज हैं, मगर उन्हें नहीं मालूम था कि टेंट से कुछ ही दूर झाड़ियों के पीछे उन्हें कोई घूर रहा था। अचानक टेंट का कपड़ा एक तेज छुरी से फट जाता है। लियाना की चीख निकल जाती है और बाहर से दो साए अंदर लपकते हैं। एक के हाथ में पुरानी बंदूक और दूसरे के हाथ में एक तेज छुरा था। फिलिपी ने उनको रोकने की कोशिश की, मगर उन दरिंदों ने उसे दबोच लिया। लियाना की आंखों के सामने उसके बॉयफ्रेंड को बांध दिया गया। वो रोते हुए उनसे भीख मांग रही थी कि हमें छोड़ दो, हमारा क्या कसूर, हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है। मगर उन लोगों के सर पे खून सवार था। उन दरिंदों ने उन दोनों को घसीटते हुए जंगल की गहराइयों में जाना शुरू कर दिया। ये कोई मामूली किडनैपिंग नहीं थी, ये एक ऐसी दरिंदगी का आगाज था जो ब्राजील की तारीख का सबसे बदतरीन वाकया था। दोस्तों, हमें इस कहानी की गहराइयों में जाने से पहले हमें उस पर रोशनी डालनी पड़ेगी जो इस हादसे से पहले मौजूद थी। लियाना फ्रेडेनबर्ग एक 16 साल की एक लड़की थी। वो एक पढ़ी लिखी मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक रखती थी। उसका बाप आरी फ्रेंडविच उसे अपनी जान से ज्यादा प्यार करता था। लियाना दिखने में मासूम लगती थी, लेकिन उसकी ऐसी उम्र थी जहां जज्बात होश पर भारी पड़ जाते हैं। और फिर आता है फिलिपी कैफे, 19 साल का एक लड़का। फिलिपी और लियाना एक दूसरे से मोहब्बत करते थे, लेकिन लियाना का खानदान थोड़ा सख्त था। उन्हें लगता था कि 16 साल की उम्र में कैंपिंग या बाहर जाना ठीक नहीं है। यही वो पॉइंट था जहां मौत का वो वाकया शुरू हुआ। 31 अक्टूबर ब्राजील में गर्मियों का मौसम शुरू हो रहा था। लियाना ने अपने बाप से झूठ बोला। उसने ये कहा कि मैं अपने दोस्तों के साथ ट्रिप पर जा रही हूँ। बाप ने यकीन कर लिया, ये सोचकर कि बेटी दोस्तों के साथ महफूज होगी। लियाना और फिलिपी ने अपने बैग्स पैक किए और एम्बुगाओका के एक इलाके का इंतखाब किया। ये साओ पौलो से थोड़ा ही दूर एक ऐसा इलाका था जहां दुनिया भर से लोग कैंपिंग के लिए आते थे। वहां घने जंगल थे, नदियां थीं और बहुत सुकून था। मगर उस सुकून के पीछे क्या छुपा था, उन्हें इसका अंदाजा भी नहीं था। वो दोनों बस से वहां पहुंचे और घने जंगल में दोनों चले गए। उन्होंने एक ऐसी जगह चूज की जहां उन्हें कोई देख ना सके, ताकि वो अपना सुकून से वक्त गुजार सकें। उन्होंने अपना टेंट लगाया, आग जलाई और बातें करने लगे। मगर उन्हें अंदाजा नहीं था कि जंगल की खामोशी में उनकी बातों को कोई सुन भी रहा होगा। वो गान एक ऐसे इंसान नुमा दरिंदों की थी जो अक्सर वहां पे लोगों को लूटा करते थे। अब बात करते हैं उन लोगों की जो इस कहानी में असल क्रिमिनल्स थे। रॉबर्टो अपरेडिको, मगर दुनिया उसे चैंपिना के नाम से जानती है। चैंपिना की उम्र उस वक्त 16 साल की थी, यानी लियाना के बराबर। मगर उसके दिमाग की गंदगी ऐसी थी कि जो किसी 50 साल के मुजरिम की भी ना हो। मगर उस दिन उसके साथ एक और शख्स था, पर्नाम्बुको, जिसकी उम्र 30 साल से ऊपर थी। ये दोनों जंगल में घूम रहे थे जिस वक्त उन्होंने लियाना और फिलिपी को देखा। चैंपिना के पास एक 22 कैलिबर की गन थी, लेकिन जब उसने लियाना को देखा तो उसकी नीयत बदल गई। उसने पर्नाम्बुको से कहा कि उनके पास पैसे होंगे, मगर लड़की बहुत खूबसूरत है। उन दोनों ने अंधेरा होने का इंतजार किया और झाड़ियों के पीछे उन्हें घंटों तक देखते रहे। सोचे आप अपने पार्टनर के साथ बैठे हो, हंस रहे हो और दूर से कोई आपको मारने का प्लान बना रहा हो। जब रात गहरी हुई तो उन्होंने हमला कर दिया। टेंट फटा और लियाना की दुनिया उलट गई। चैंपिना ने अपनी गन फिलिपी की कनपट्टी पर रख दी और उसने कहा, हमसे जो चाहिए ले लो, मगर हमें जाने दो। चैंपिना ने उनका मोबाइल, उनका फोन और उनकी सारी चीजें ले ली, मगर उन्हें जाने नहीं दिया। उन्होंने दोनों के हाथ बांध दिए और लियाना रोने लगी, प्लीज हमें छोड़ दो, हमें घर जाने दो। चैंपिना ने उसके मुंह पर जोर से थप्पड़ मारा और उससे खामोश रहने को कहा। उन्होंने उन दोनों को जंगल के रास्ते एक ऐसी पुराने केबिन की तरफ घसीटना शुरू किया जो इतनी दूर था कि वहां से चीखने की आवाजें भी न बाहर जा सकती। रात के उस अंधेरे में पत्तों पर रगड़ने की आवाज और लियाना की सिसकियां अगले 5 दिनों तक का ट्रेलर था। जंगल के उस पुराने केबिन की तरफ पहुंचते ही चैंपिना और पर्नाम्बुको ने एक फैसला किया। वो फैसला जिसने लियाना की उम्मीदों को हमेशा के लिए दफन करना था। उन्होंने फिलिपी और लियाना को अलग अलग कमरों में बंद किया। फिलिपी के हाथ पांव रस्सियों से जकड़े हुए थे, मगर उसका दिमाग सिर्फ लियाना के बारे में सोच रहा था। वो बार बार चिल्ला रहा था, लियाना क्या तुम ठीक हो?
فکر مت کرو، ہم یہاں سے بھاگ نکلیں گے۔ مگر چیمپینا کے دماغ میں کچھ اور ہی چل رہا تھا۔ اس نے پرنامبوکو سے کہا کہ یہ لڑکا ہمیں پہچان چکا ہے، اگر یہ یہاں سے بھاگ نکلا تو ہم سیدھا جیل جا سکتے ہیں۔ وہ 1 نومبر کی صبح تھی جب سورج نکل رہا تھا۔ پرنامبوکو نے فلیپی کو اٹھایا۔ اس نے جھوٹ بولا کہ ہم تمہیں چھوڑنے جا رہے ہیں۔ فلیپی کی آنکھوں میں ایک چمک سی آئی۔ اسے لگا کہ ان کے دلوں میں رحم آ چکا ہے۔ وہ فلیپی کو ایک جنگل کے کچے راستے پر لے گئے۔ فلیپی آگے چل رہا تھا اور پرنامبوکو اس کے پیچھے۔ اچانک پرنامبوکو نے اپنی گن نکالی اور فلیپی نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ شاید وہ کچھ کہنا چاہتا ہو مگر اسے موقع ہی نہیں دیا گیا اور گولی سیدھا اس کے سر کے آر پار ہو گئی۔ 19 سال کا ایک لڑکا جس نے لیانا کے ساتھ اپنی پوری زندگی گزارنے کا فیصلہ کیا تھا، وہ وہیں زمین پر ڈھیر ہو گیا۔ لیانا نے کیبن کے اندر سے گولی کی وہ آواز سنی جس سے اس کا دل دھڑکنا بند ہو گیا۔ جب چیمپینا واپس آیا تو لیانا نے اس سے روتے ہوئے پوچھا کہ فلیپی کہاں ہے، وہ آواز کیسی ہے؟ چیمپینا نے بڑی بے شرمی سے جھوٹ بولا۔ اس نے کہا فلیپی تو بھاگ گیا، وہ تمہیں یہاں اکیلا چھوڑ کر ڈر کے مارے بھاگ گیا۔ لیانا کو یقین نہیں آیا مگر اس کے پاس رونے کے سوا کوئی اور راستہ نہیں تھا۔ وہ پوری طرح ان درندوں کے رحم و کرم پر تھی۔ اب شروع ہوتے ہیں وہ 5 دن جو لیانا کی زندگی کے آخری اور سب سے خطرناک دن تھے۔ فلیپی کے مرنے کے بعد چیمپینا نے لیانا کو اپنی پراپرٹی سمجھا۔ اس نے لیانا کو اس کیبن میں بند کیا جہاں روشنی تھی، نہ صاف پانی اور نہ ہی کوئی امید تھی۔ ان 5 دنوں میں چیمپینا نے لیانا کے ساتھ وہ کیا جس کے لیے الفاظ کم پڑ جاتے ہیں۔ ان 5 دنوں میں چیمپینا نے لیانا کے ساتھ جو کیا وہ بہت دردناک تھا۔ لیانا کو بار بار کیا گیا۔ صرف چیمپینا نے نہیں بلکہ اس کی ساتھی بھی اس معصوم بچی پر ٹوٹ پڑے تھے۔ لیانا نے ان کے سامنے اپنے ہاتھ جوڑے، اپنے باپ کا واسطہ دیا، پیسوں کی لالچ دی، مگر ان درندوں پر کوئی اثر نہیں ہوا۔ وہ اسے مارتے تھے اور اس کی بے بسی کا مزہ لیتے تھے۔ فورنسک رپورٹس کے مطابق ان 5 دنوں میں لیانا کے جسم پر اتنا ٹارچر کیا گیا کہ اس کے جسم میں کوئی ایسی جگہ نہیں تھی جہاں کوئی نیل یا زخم نہ ہو۔ سوچیں، ایک 16 سال کی لڑکی 2 دن پہلے اپنے گھر میں محفوظ تھی اور آج ایک گھنے جنگل میں ان درندوں کے درمیان پھنسی تھی جنہیں قانون کا کوئی ڈر نہیں تھا۔ چیمپینا کبھی کبھی اسے کھانا دیتا اور کبھی کبھی اسے گھنٹوں بھوکا رکھتا۔ اس نے لیانا کو یہ بتایا کہ اب ہم تمہیں یہاں سے جانے نہیں دیں گے، جس پر لیانا کی ذہن کی ایسی کیفیت ہو چکی تھی کہ وہ اب مرنے کی دعا مانگ رہی تھی، مگر موت بھی اسے اتنی آسانی سے نہیں ملنے والی تھی۔ 5 نومبر 2023 پولیس اور لیانا کے فادر انہیں ہر طرف ڈھونڈ رہے تھے۔ ہیلی کاپٹرز جنگل کے اوپر منڈلا رہے تھے اور چیمپینا کو ڈر لگنے لگا۔ اس نے پرنامبوکو سے مشورہ کیا تو اس نے یہ کہا کہ لڑکی کو ختم کر دو ورنہ ہم پکڑے جائیں گے، جس پر چیمپینا نے لیانا سے کہا کہ ہم تمہیں بس اسٹیشن چھوڑ آتے ہیں، تم اپنے گھر جا سکتی ہو۔ لیانا کمزور قدموں کے ساتھ چیمپینا کے پیچھے چلنے لگی۔ وہ دونوں جنگل میں کافی اندر تک گئے اور اچانک چیمپینا رکا۔ اس نے ایک پرانا تیز دار چھرا نکالا جس کو دیکھ کر لیانا کی آنکھوں میں ایک موت کی لہر دوڑی۔ اس نے بھاگنے کی کوشش کی مگر وہ کہاں تک بھاگتی۔ 5 دنوں تک کا ٹارچر اور بھوک اسے آدھا ہی ختم کر چکی تھی۔ چیمپینا اس پر ٹوٹ گیا اور لیانا پر اس نے اتنے وار کیے کہ جنگل کی خاموشی اس کی چیخوں سے بھر گئی۔ اس نے لیانا کی گردن پر اور سر پر اتنے وار کیے کہ دیکھنے والا اپنی آنکھیں بند کر لے۔ لیانا وہیں گر گئی اور اس کا خون زمین پر گر پڑا جہاں کچھ دن پہلے وہ فلیپی کے ساتھ اپنے سپنے دیکھ رہی تھی۔ چیمپینا نے اس کی لاش وہیں جھاڑیوں میں چھپا دی اور وہاں سے ایسے چل پڑا کہ جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ جب لیانا اور فلیپی واپس نہیں آئے تو لیانا کے فادر آری فرینڈ بیچ نے سکون کا سانس نہیں لیا۔ انہوں نے خود جنگل میں نکلنے کا فیصلہ کیا۔ آخرکار پولیس نے کچھ دنوں کے بعد چیمپینا کو اس کی بستی سے گرفتار کر لیا۔ پہلے تو اس نے انکار کیا لیکن پولیس کے ٹارچر کے بعد اس نے سب کچھ سچ بتا دیا۔ جب پولیس لاشوں تک پہنچی تو منظر اتنا خوفناک تھا کہ تجربہ کار آفیسرز کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ فلیپی کی لاش سڑی ہوئی تھی اور لیانا کا جسم درندگی کی گواہی دے رہا تھا۔ پورا برازیل چیخ اٹھا مگر سب سے بڑا جھٹکا تب لگا جب قانون سامنے آیا۔ چیمپینا کی عمر 16 سال کی تھی اور برازیل لاء کے مطابق اگر کوئی 18 سال سے کم ہو
तो उसकी ज़्यादा से ज़्यादा सज़ा 3 साल की होगी, चाहे उसने कितना ही बड़ा जुर्म क्यों ना किया हो। अवाम सड़कों पर निकल आई, उनमें आग लगी हुई थी कि चैंपियना को फांसी दो, मगर कानून रास्ते में था। मगर उसके बाप ने कानून बदलने की कसम खाई हुई थी। आज चैंपियना कहाँ है? उसे जेल से आज़ाद तो नहीं किया गया, मगर उसे एक एक्सपेरिमेंटल हेल्थ यूनिट में रखा गया है। डॉक्टर्स का कहना है कि वो एक साइकोपैथ है। उसके दिमाग में हमदर्दी का कोई एहसास नहीं है। अगर वो बाहर आया तो वो दोबारा किसी की भी जान ले सकता है। आरे फ्रेंड बीच लियाना की याद में जी रहे हैं और ब्राज़ील का कानून बदलने की कोशिश कर रहे हैं कि दोबारा कोई इस बेरहमी से किसी का कत्ल ना करे। लियाना फ्रेंडबेक का ये केस हमें ये बात सिखाता है कि हमारा एक छोटा सा झूठ और एक गलत वक्त पर लिया गया फैसला हमारी दुनिया उलट सकता है। आपका क्या ख्याल है? क्या चैंपियना को सज़ा मिलनी चाहिए थी? क्या 3 साल की सज़ा ऐसे बेरहम कातिल के लिए काफ़ी है? कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो शेयर करिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं एक और कहानी के साथ।